क्यूनिस के सदर कैस सईद ने प्राइम मिनिस्टर कामिल मदबरी को बरतरफ कर दिया। वजीर बराए तामीरात और हाउसिंग सारा जाफरानी नई प्राइम मिनिस्टर मुकर्रर। क्यूनिस के सदर का कहना है वक्त आ चुका है, बदउनवानी के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। आमिर कत्ल केस, मुलजिम अरमगान का अदालत में इतराफ जुर्म से फिर इनकार। अदालत ने मुलजिम के 164 के बयान की दरखास्त खारिज कर दी। मुलजिम की जहनी हालत ऐसी नहीं कि 164 का बयान रिकॉर्ड किया जा सके। मुलजिम ने पहले इतराफ जुर्म की हामी भरी और फिर मुनहरफ हो गया। अदालत के रिमार्क्स, मुस्तफ़ा आमिर को ज़ाती तनाज़ुर पर कत्ल किया। कत्ल की कोई मनसूबाबंदी नहीं की गई, ये अचानक किया जाने वाला इक़दाम था। अदालत ने कहा इतराफ जुर्म करने या ना करने की सूरत में भी आपको जेल भेज दिया जाएगा। मुलजिम अरमगान ने कहा कोई इतराफ जुर्म नहीं करना चाहता था, यहूदी लॉबी और मोसाद की जानिब से फंसाया जा रहा है। मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा भी यहूदी लॉबी का हिस्सा है। अरमगान और शराज से मुतालिक अहम सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। मुलजिमान मुस्तफ़ा आमिर को दरेजी में कत्ल करने बाद सुजुकी में बैठ कर कराची में वापस आए। फुटेज में मुलजिमान को सुजुकी में बैठे देखा जा सकता है। पाकिस्तान की गज़ा में दोबारा बमबारी और इंसानी इमदाद रोकने की मज़म्मत। सलामती कौंसिल से इसराइली जारहियत के खिलाफ फैसलाकुन इक़दाम का मुतालबा। इसराइल ने गज़ा में जारी नस्लकुशी को मगरबी किनारे तक फैला दिया। जंग को ना रोका तो ताकतवर रियासतों की बदतरीन फितरत बेनकाब हो जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब मुनीर अकरम का सलामती कौंसिल के इजलास से खिताब। अमरीकी वीज़े के जायजे का अमल मुकम्मल होने की डेडलाइन आज नहीं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा का वीज़ा जायजा की डेडलाइन बताने से गुरेज। तर्जुमान टेमी ब्रूस ने कहा यकीनी बनाना है कि अमरीका जाने वाली गैर मुल्की मुसाफिर आवाम के लिए ख़तरा न बने। अमरीका अपने शहरियों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। सदर ट्रंप ईरान पर भरपूर दबाव डाल रहे हैं, चाहते हैं कि ईरान दुनिया में दहशतगर्द ग्रुपों की हिमायत बंद कर दे। शाम की सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मक्का मुकरमा में अपने वफ़द के हमरा उम्रे की अदायगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने खाना काबा में नवाफिल अदा किए। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क, कौम और उम्मत मुसलमा की फलाह व बहबूद और तरक्की के लिए दुआ की। पाक अफगान तुर्कम बॉर्डर 27 रोज़ बाद पैदल आमदोरफ्त के लिए खोल दिया गया। ओरिजिनल पासपोर्ट और वीज़ा आने जाने की इजाज़त होगी। फ्लैग मीटिंग में कामयाब मुज़ाकरात के बाद पहले मरहले में माल बरदार गाड़ियों के लिए तुर्कम बॉर्डर खोला गया था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का यौम शहादत आज अक़ीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। मुल्क भर में मजालिस और जुलूसों का इनक़ाद। लाहौर में यौम शहादत हज़रत अली का जुलूस रिवायती रास्तों पर गामज़न करबला गामे शाह पर इख्तिताम पज़ीर होगा। कराची में मरकज़ी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होगा, जो मुक़र्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम पज़ीर होगा। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतज़ामात। सरगोदा के नवाही इलाके में मनशियात फरोशों की फायरिंग, 2 पुलिस एहलकार शहीद, 2 शदीद जख्मी। मुलजिमान फराज शोहदा में कांस्टेबल इमरान वीनस और राना शफीक शामिल। जख्मी सब इंस्पेक्टर मुमताज़ और कांस्टेबल नुमान को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का वाक़े का नोटिस। RPO सरगोदा से रिपोर्ट तलब। मुलजिमान को फौरी गिरफ्तार करने का हुक्म। मनशियात फरोशों की फायरिंग से शहीद होने वाले 2 पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स में अदा कर दी गई। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। जस्तिखा की तदफीन के लिए आबाई गाँव रवाना कर दिए गए। अदाकारा नाज़िश जहांगीर के खिलाफ 25 लाख रुपए और गाड़ी वापस ना करने का केस। कैंट कचहरी लाहौर ने अदाकारा नाज़िश जहांगीर के वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए। अदालती हुक्म पर नाज़िश जहांगीर अपने वकील के हमरा अदालत के रूबरू पेश हुई। जुडिशल मजिस्ट्रेट गुलाम शबीर सयाल ने इस्तग़ासा केस की समाअत की। और पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान चौथा T20 मैच कल खेला जाएगा। कौमी स्क्वाड ऑकलैंड से माउंट मॉन्गानुई पहुंच गया। 5 मैचेस की सीरीज में न्यूजीलैंड को 2-1 की बढ़तरी हासिल है।
ترکیہ میں میئر استنبول اکرم امام اوگلو کی گرفتاری کے خلاف احتجاج میں شدت۔ دارالحکومت استنبول سمیت کئی شہروں میں مظاہرے۔ پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ربڑ کی گولیوں، واٹر کینن اور آنسو گیس کا استعمال۔ مظاہرین کی حکومت کے خلاف نعرے بازی۔ اکرم امام اوگلو کو فوری رہا کرنے کا مطالبہ۔ ترکیہ صدر کی استنبول میئر کی گرفتاری کے بعد مظاہروں کی مذمت۔ کہا حکومت مظاہروں، توڑ پھوڑ اور دہشت گردی کے سامنے نہیں جھکے گی۔ میئر استنبول کو چند روز قبل کرپشن اور دہشت گرد گروپ کی معاونت کرنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ افریقی ملک نائجر میں دہشت گردوں کا مسجد پر حملہ، 44 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ حملہ آوروں نے مسجد پر حملے کے بعد مقامی بازار اور گھروں کو بھی آگ لگائی۔ نائجر حکومت کا ملک میں 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ اسرائیل کے فلسطینیوں پر وحشیانہ حملے جاری، مزید 110 فلسطینی شہید۔ 4 روز سے جاری اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی مجموعی تعداد 600 سے تجاوز کر گئی۔ حملوں میں 49,617 فلسطینی جان کی بازی ہار چکے۔ اقوام متحدہ کا اسرائیل کے حالیہ حملوں میں 200 بچوں اور خواتین کی شہادت پر تشویش کا اظہار۔ امریکہ کا 6th جنریشن جنگی طیارے کی تیاری کا اعلان، بوئنگ سے معاہدہ طے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے جنگی جہاز خصوصیات اور صلاحیتیں بے مثال ہوں گی۔ طیارے کا نام F-47 ہوگا۔ دنیا نے ایسا طیارہ پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ جیٹ لاکہیڈ مارٹن کے F-22 طیارے کی جگہ لے گا۔ یہ طیارہ جنگ میں بغیر پائلٹ کے ڈرون کے ساتھ پرواز کرنے کی صلاحیت سے لیس ہوگا۔ جہاز کی رفتار، گولہ بارود لے جانے کی صلاحیت کا دنیا میں کوئی مقابلہ نہیں ہوگا۔ وفاقی فرض کی بندش کا شکار کولمبیا یونیورسٹی انتظامیہ نے ٹرمپ کے آگے گھٹنے ٹیک دیے۔ یونیورسٹی نے مظاہروں، سیکیورٹی اقدامات اور شعبہ مشرق وسطیٰ سے متعلق پالیسی میں تبدیلی پر آمادگی ظاہر کر دی۔ کولمبیا یونیورسٹی میں احتجاج اور مظاہروں سے نمٹنے کے لیے 36 اسپیشل آفیسرز بھرتی کرنے کا فیصلہ۔ مذکورہ افسران کیمپس سے مظاہرین کو گرفتار کرنے اور بے دخل کرنے کے اہل ہوں گے۔ یونیورسٹی میں فیس ماسک پر بھی پابندی عائد ہوگی۔ لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ کو 1 روز بند رکھنے کے بعد کھول دیا گیا۔ نارتھ ہائیڈ سب اسٹیشن میں آگ کے باعث ہیتھرو ایئرپورٹ کو بند کیا گیا تھا۔ ایئرپورٹ بند ہونے سے 150 سے زائد فلائٹس کو دوسرے ایئرپورٹ پر لینڈ کرایا گیا۔ لندن میں نارتھ ہائیڈ سب اسٹیشن میں آگ لگنے کی تحقیقات۔ پولیس کے مطابق آگ لگنے کا واقعہ دہشت گردی نہیں ہے۔ تیونس کے صدر قیس سعید نے پرائم منسٹر کامل مدوری کو برطرف کر دیا۔ وزیر برائے تعمیرات اور ہاؤسنگ سارا زعفرانی نئی پرائم منسٹر مقرر۔ تیونس کے صدر کا کہنا ہے وقت آ چکا ہے، بدعنوانی کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ مصر میں اہرام گیزا کے نیچے پیچیدہ نظام کا انکشاف، جدید ریڈارز کی مدد سے حالیہ تحقیق میں اہرام گیزا کی بنیاد میں 5 یکساں کثیر المنزلہ انفراسٹرکچر دریافت۔ محققین کے مطابق آج کنووں کے گرد سیڑھیاں 648 میٹر نیچے تک جاتی ہیں۔ دریافت اہرام مصر کے زیر زمین توانائی کے قدیم نیٹ ورکس کی قیاس آرائیوں کی تقویت۔ PSL 10 کی ٹرافی پشاور پہنچ گئی۔ پشاور یونیورسٹی میں PSL 10 ٹرافی کی رونمائی تقریب میں وائس چانسلر پشاور سمیت طلبہ طالبات کی شرکت۔